तहरीक इंसाफ के बड़बोले लेकिन अवामी तौर पर पॉपुलर रहनुमा शेर अफजल मरवत को एक मरतबा फिर पार्टी से निकालते हुए ये ऐलान किया गया है कि बानी पीटीआई का ये फैसला इस मरतबा हतमी तस्वुर किया जाएगा। साथ में ये इतलात भी आ रही हैं कि इनसे बतौर रुकन कौमी असम्बली इस्तीफा भी मांग लिया गया है। तहरीक इंसाफ के एडिशनल सेक्रेटरी जनरल फिरदौस शमीम नकवी के दस्तखत से जारी होने वाले नोटिफिकेशन में बताया गया है कि पार्टी से निकाले जाने से कबल शेर अफजल मरवत को शोकाज नोटिस जारी किया गया था। शेर अफजल मरवत की जानिब से इस पर दिए गए जवाब को मद्देनजर रखते हुए इमरान खान की हिदायत पर शेर अफजल मरवत को पार्टी से निकाला जाता है। यूं 2017 में तहरीक इंसाफ का हिस्सा बनने वाले शेर अफजल मरवत का लगभग 8 बरस बाद तहरीक इंसाफ से ताल्लुक फिल वक्त खत्म हो गया है। नोटिफिकेशन के इजरा पर रद्द अमल देते हुए शेर अफजल मरवत ने मुख्तसर लिखा कि इमरान खान मेरा लीडर था, है और रहेगा। ताहम इस नोटिफिकेशन के इजरा से कबल शेर अफजल मरवत ने अपने पार्टी से निकाले जाने से मुताल्लिक खदशात का इजहार एक्स पर एक पोस्ट के जरिए किया था। उन्होंने लिखा कि मुझे अपनी पार्टी के लोगों ने बार बार बदनाम किया है, लेकिन अगर मुझे निकाला गया तो मैं पार्टी से निकाले जाने के फैसले का खैर मकदम करूंगा, क्योंकि मैं आए रोज होने वाली ट्रोलिंग से बीमार हो गया हूं। मैं पार्टी डिसिप्लिन की वजह से उन साजिशों को मुनासिब जवाब नहीं दे सकता। अगर वफादारियों और कुर्बानियों का बदला इस भयानक तरीके से अदा किया गया तो कोई भी वफादार पीटीआई और खान साहब के लिए आगे आने की जुर्रत नहीं करेगा। उन्होंने लिखा कि इन साजिशों ने पार्टी को बहुत नुकसान पहुंचाया है, क्योंकि उन्होंने खान साहब की अफवाहों पर कान लगाने की आदत का भरपूर फायदा उठाया है। मैंने खान साहब को नहीं छोड़ा, लेकिन अगर वो मुझे छोड़ गए तो मैं फिर कभी उनके पास नहीं जाऊंगा। आज ही खत्म कर दें, मैं दिखाऊंगा कि आपने खान साहब और पार्टी के साथ क्या किया। मेरे पास पाकिस्तानियों के लिए बहुत अनकही कहानियां हैं। खान साहब की हमेशा इज्जत करूंगा, वो हमेशा मेरे लीडर रहेंगे। अब से पार्टी डिसिप्लिन को अपनी जेब में रखें। याद रहे कि शेर अफजल मरवत को पार्टी के कवायद और ज़वाबित की पाबंदी न करने और सीनियर पार्टी रहनुमाओं के खिलाफ रिमार्क्स पास करने पर शोकाज नोटिस जारी किया गया था। तहरीक इंसाफ के साबिक दौर में शेर अफजल मरवत पार्टी के सीनियर रहनुमाओं में शामिल नहीं थे। ताहम 9 मई और इसके बाद पेश आए वाकयात के बाद वो अचानक पीटीआई का चेहरा बनकर उभरे थे। 9 मई के बाद वो मुतअद्दिद मौक़ों पर गिरफ्तार भी हुए, जबकि उनके खिलाफ बहुत से मुकदमात भी दर्ज किए गए। शेर अफजल मरवत के बारे में मकबूल राय यह है कि उन्होंने इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद जमात को मुतहर्रिक करने और वर्कर्स कन्वेंशन में बड़ी तादाद में लोगों को फाल करने में अहम किरदार अदा किया है। ताहम इस दौरानिये में वो पार्टी के रहनुमाओं और पॉलिसियों के हवाले से अपनी राय के बेबाक इजहार के बाइस तनाज़ात का शिकार भी रहे। मुख्तलिफ पार्टी रहनुमाओं के साथ उनके सख्त जुमलों के तबादले और बयानात भी इस अरसे में मीडिया की शह सुर्खियों की जीनत बनते रहे। याद रहे कि शेर अफजल मरवत ने तहरीक इंसाफ में 2017 में शमूलियत इख्तियार की थी। इसके बाद 2018 के इंतखाबात में उन्होंने जिला लकी मरवत की सतह पर पीटीआई के उम्मीदवारों की हिमायत और उनके लिए इंतखाबी मुहिम में अहम किरदार अदा किया था। ताहम तब तक इन्हें मरकजी सतह पर कोई बड़ा ओहदा नहीं मिला था। शेर अफजल मरवत के भाई खालिद लतीफ़ के मुताबिक उनका खानदान सियासत में पहले से मुतहर्रिक था, क्योंकि उनके वालिद खुद बल्दियाती इंतखाबात में हिस्सा लेते रहे हैं और जिले और तहसील काउंसिल के चेयरमैन रहे हैं। शेर अफजल के वालिद मोहम्मद अजीम खान बेगोखेल लकी मरवत में अमन कमेटी में भी शामिल रहे और जनवरी 2012 में इंतहा पसंदों की टारगेट किलिंग के एक वाक़े में हलाक हो गए। याद रहे कि कलदम तंजीम तहरीक तालिबान पाकिस्तान की कार्रवाइयों को रोकने के लिए साबिका कबायली इलाकों और इनसे मुल्हक़ा शहरों में मकामी लोगों पर मुश्तमिल अमन कमेटियां कायम की गई थी। शेर अफजल मरवत ने इब्तिदाई तालीम लकी मरवत के गाँव बेगोखेल से हासिल की और इसके बाद डेरा इस्माइल खान में वेसम कॉलेज में दाखिला करवाया गया, जहाँ से उन्होंने FSC का इम्तहान पास किया। बाद में उन्होंने लकी मरवत कॉलेज से ग्रेजुएशन की थी। उनके भाई के मुताबिक वो स्कूल के वक्त मुख्तलिफ तकरीरी मुकाबलों में हिस्सा लेते रहे। ये मुकाबले लकी मरवत, बन्नू और डेरा इस्माइल खान में मुनक्किद होते थे और अक्सर उन्होंने इन मुकाबलों में कामयाबी हासिल की। खालिद खान ने बताया कि पेशावर यूनिवर्सिटी से उन्होंने पहले MA हिस्ट्री का इम्तहान पास किया और इसके बाद पेशावर यूनिवर्सिटी से ही MA जर्नलिज्म भी किया है। इस दौरान अंग्रेजी अखबार बिजनेस रिकॉर्डर और पेशावर से शाया होने वाले उर्दू अखबार रोजनामा आज से भी मुंसलिक रहे। इस दौरान उन्होंने पेशावर यूनिवर्सिटी से LLB का इम्तहान भी पास किया और वकालत की जानिब आ गए। उनके भाई ने बताया कि शेर अफजल मरवत ने
CSS کا امتحان پاس کیا لیکن ملازمت اختیار نہیں کی، جس کے بعد انہوں نے 1996 میں جوڈیشری کا امتحان پاس کیا اور سول جج تعینات ہوئے۔ 2009-10 میں جب جمعیت العلماء اسلام حکومت کی اتحادی تھی اور رحمت اللہ کاکڑ وفاقی وزیر ہاؤسنگ تھے تو ڈیپوٹیشن میں اسلام آباد میں ڈائریکٹر جنرل ہاؤسنگ تعینات کیا گیا تھا، لیکن وہ چند ماہ ہی تعینات رہے۔ اس کے بعد چونکہ افتخار چودھری بحال ہو گئے تھے، انہوں نے تمام ڈیپوٹیشن پر تعینات ججز اور لا آفیسرز کو واپس اپنے عہدوں پر آنے کا کہا، جس پر شیر افضل مروت نے استعفیٰ دے دیا۔ خالد خان نے بتایا کہ شیر افضل مروت 2010 میں انگلینڈ چلے گئے، جہاں انہوں نے قانون میں ماسٹر اور ساتھ بارٹ لا کی ڈگری حاصل کی اور واپس آ کر وکالت کا پیشہ اختیار کر لیا۔ ان کے بارے میں ان کے ساتھیوں نے بتایا کہ وہ اچھے مقرر ہونے کی وجہ سے وکالت کے شعبے میں بہت کامیاب رہے اور اسلام آباد میں اہم مقام حاصل کیا۔ شیر افضل مروت نے جب تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کی تو ابتدا میں وہ لکی مروت اور قریبی علاقوں میں جماعت کے امیدواروں کی حمایت کرتے رہے، کیونکہ لکی مروت میں بیگو خیل میں ان کے حلقے میں ووٹرز کی اچھی تعداد ان کے ساتھ تھی۔ حالیہ مہینوں میں جب PTI کے قائدین پر مقدمات قائم کیے گئے تو ابتدا میں وہ سابق اسپیکر اسد قیصر اور دیگر کے مقدمات میں پیش ہوئے۔ ان کی وکالت اور طریقے کو دیکھتے ہوئے پھر وہ سابق وزیر اعظم عمران خان پر قائم مقدمات کے لیے بھی بطور وکیل پیش ہوتے رہے۔ تاہم اس کے علاوہ ان کی مقبولیت میں اس وقت اضافہ ہوا جب ان کی ایک ٹاک شو میں مسلم لیگ نون کے سینیٹر ڈاکٹر عفنان اللہ خان سے لڑائی ہوئی، جس کے بعد سوشل میڈیا پر ان کے میمز وائرل ہو گئے تھے۔ 2023 میں انہیں PTI کا سینئر نائب صدر مقرر کر دیا گیا تھا، جبکہ ان دنوں میں وہ جماعت کے قائدین کے خلاف قائم مقدمات میں پیش ہونے کے ساتھ ساتھ سیاسی طور پر کافی متحرک ہو گئے تھے، اور اسی دورانیہ میں خیبر پختونخوا میں ورکرز کنونشن کے ذریعے انہوں نے جماعت میں ایک نئی روح ڈال دی تھی۔ شیر افضل مروت کے بارے میں سیاسی مبصرین کا کہنا ہے کہ انہوں نے 9 مئی کے بعد بننے والے حالات میں بہتر حکمت عملی اور جرأت کا مظاہرہ کیا۔ سینئر صحافی اور ڈان ٹی وی کے اسلام آباد میں بیورو چیف افتخار شیرازی کے مطابق شیر افضل مروت بنیادی طور پر دوسرے یا تیسرے درجے کی قیادت میں شامل تھے، لیکن چونکہ موجودہ حالات میں PTI کی قیادت کے خلاف یا تو مقدمات قائم کیے گئے ہیں یا وہ جماعت چھوڑ رہے ہیں، تو ایسے میں شیر افضل مروت سامنے آئے اور جس جرأت کا مظاہرہ انہوں نے کیا، لوگوں نے اسے پسند کیا۔ انہوں نے کہا کہ 9 مئی کے واقعات کے بعد جہاں PTI کے بیشتر قائدین اس جرأت کا مظاہرہ نہیں کر پائے اور چھپ کر بیٹھ گئے یا گرفتار اور کسی دباؤ کی وجہ سے پارٹی سے علیحدہ ہو گئے، وہیں شیر افضل اسلام آباد سے نوشہرہ رکاوٹوں کو عبور کر کے پہنچے تھے۔ ماضی میں سوشل میڈیا کے ذریعے شیر افضل پر مختلف الزامات بھی عائد کیے جاتے رہے ہیں کہ شیر افضل شاید فوجی اسٹیبلشمنٹ کی حمایت سے سب کچھ کر رہے ہیں، لیکن تجزیہ کار اس سے متفق نظر نہیں آئے۔ افتخار شیرازی نے بتایا کہ جہاں تک وکالت کی بات ہے تو عمران خان اور PTI کے بیشتر مقدمات کی پیروی دیگر وکلا کر رہے ہیں۔ شیر افضل مروت بھی اس میں شامل رہے اور کچھ مقدمات میں عمران خان کی جانب سے پیش ہوئے اور جیل میں وہ عمران خان سے ملاقات بھی کرتے رہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے بتایا کہ شیر افضل مروت نے میڈیا کا استعمال بھی بہتر انداز میں کیا، اور صرف یہی نہیں، ان کا اسٹائل بھی سوشل میڈیا پر پسند کیا گیا، جس کی وجہ سے بڑی تعداد میں عوام کو باہر نکالنے میں کامیاب ہوئے تھے۔ ایسے میں سوال یہ ہے کہ کیا شیر افضل پارٹی سے نکالے جانے کے بعد کسی اور جماعت پہ شمولیت اختیار کریں گے یا نہیں؟ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز TV ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔